मोइन भाई में एक चीज़ थी कि वो अपने साथ काम करने वाले को कंफर्टेबल कर दिया करते थे। उमर भाई में एक छोटा सा प्रॉब्लम ये था कि वो टेंस कर दिया करते थे साथ काम करने वाले को। जी अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, इस वक्त हमारे साथ बैनुल-अक़वामी शोहरत याफ्ता फ़नकार जिन्होंने एक्टिंग में स्टेज, टीवी, फिल्म हर जगह अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाया, हनीफ राजा साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। अख्तर अली अख्तर साहब, कैसे मिजाज हैं आप? सर मैं बिल्कुल खैरियत से हूँ आपकी तरह। अब बहुत अल्लाह का शुक्र है, एहसान है, हमेशा अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। जिस तरह के हालात हैं इसमें अगर आदमी खैरियत की इत्तला दे तो बहुत खुश होना चाहिए। आपने ये जो मिज़ाहिया एक्टिंग की तरफ ज़्यादा रुझान रखा, तो हमारे मुल्क में जो कॉमिक आर्टिस्ट है उसको कितना सीरियस लिया जाता है? देखिए, बात यह है कि लोग इस बात को लाशऊरी तौर पर समझते हैं, शऊरी तौर पर वो नहीं समझ पा रहे होते कि मजाक में और मिज़ाह में फ़र्क है। आप मजाक तो कर सकते हैं या मजाक उड़ा सकते हैं, मिज़ाह पेश किया जाता है, ठीक है ना, जो दिल में उतरता है, अच्छा लगता है। तो मैंने हमेशा मिज़ाह किया है, मैंने मजाक नहीं किया। तो मिज़ाह पेश करेंगे तो लोगों को अच्छा लगेगा। और सीरियस लेने की बात यह है कि जो आप अच्छा काम करते हैं ना, मैंने किसी एक इंटरव्यू में कहा था कि ये मजाक नहीं, मिज़ाह कोई मजाक नहीं है, ठीक है ना, मिज़ाह कोई मजाक नहीं है। तो मिज़ाह को संजीदगी से लेने वाले बहुत सारे हैं। आप अच्छा करेंगे, आपको संजीदगी से लिया जाएगा। अगर आज आप मेरा इंटरव्यू करना है तो मेरे मिज़ाह को संजीदगी से लिया गया तो अल्लाह ने वो मकाम अता किया कि आप मेरे पास बैठे हैं। अच्छा, आप जितने भी साथी फ़नकार हैं उनसे बिल्कुल अलग थलग रहते हैं, उनके साथ कम नज़र आते हैं, उसकी क्या वजह है? ये आप क्या चाहते हैं मैं हर वक्त उनके साथ गाड़ी में बैठा रहूं, उनके घर चला जाऊं? वो असल में अख्तर भाई, मैं जो है ना सोशल हूं, लेकिन सिलेक्टिव सोशल हूं मैं। तो जहाँ मेरा दिल लगता है, जो लोग मेरे हम मिजाज होते हैं, ये नहीं कहना चाहिए कि जो मुझे अच्छे लगते हैं, जो मेरे हम मिजाज होते हैं मैं उनके साथ ज़रूर बैठता हूँ। आपके साथ कितनी दफ़ा हमारी सिटिंग होती है, और बहुत सारे हमारे अहबाब हैं जिनके साथ दिल मिलता है, जिनके साथ हमारे जो मशगले हैं इस तरह के, मतलब कॉमेडी के, ड्रामे के, बाकी दूसरे मशागिल से मैं बहुत दूर हूँ। तो वो जो हम ख्याल लोग हैं उनके साथ तो रात से सुबह हो जाती है और वक्त का पता नहीं चलता। कहाँ गए दुनिया में आप? मैं दुनिया में, देखिए, मैं कहाँ नहीं गया। मैं अल्हम्दुलिल्लाह मैं यूएसए पिछले 25-30 सालों से कई दफ़ा गया, मुझे याद भी नहीं है कितने वीज़े लगे। कनाडा गया, अभी भी गया था मैं सितंबर में, अगस्त में गया था कनाडा, लास्ट 25 में। तो कनाडा गया, उसके अलावा मैं पड़ोसी मुल्क इंडिया कई दफ़ा गया, उसके अलावा मैं यूरोप गया, मैं इंग्लैंड गया, मैं मॉरिशस गया। अब एक बड़ी लंबी फहरिस्त है। और दुबई, शारजा तो मैं ऐसे गया हूँ जैसे लोग लांडी कोरंगी जाते हैं। वेरी गुड। कोई ऐसी इंटरनेशनल यादगार परफॉर्मेंस, कोई वाक़या? देखिए, बहुत ही अल्लाह का करम और फजल रहा, क्योंकि जब हम जाते हैं पाकिस्तान से बाहर तो ना सिर्फ हमारी बल्कि पाकिस्तान की इज़्ज़त भी स्टेक पे होती है कि अगर हमने वहाँ अच्छा परफॉर्म नहीं किया या हमने अप्रिसिएशन नहीं ली, क्योंकि सिर्फ वहाँ पाकिस्तानी नहीं होते, पड़ोसी मुल्क की ऑडियंस भी वहाँ होती है, या दुनिया की वो ऑडियंस जो हमारी उर्दू पंजाबी ज़बानें समझ रही होती है, वो यहाँ आके हमारे शोज़ देखती है बाहर। तो बहुत सारी परफॉर्मेंसेस रहीं। अभी बहुत अच्छा हुआ एक शो, उस जो वाक़या आप सुनना चाहते हैं इस तरह का, कनाडा में हमने कैलगरी में शो किया और बहुत बड़ा शो था और बहुत क्राउड था उसमें मैं होस्टिंग और स्टैंड अप कॉमेडी मुझे करनी थी और अबरारुल हक साहब थे। तो अब शो शुरू हो गया, अबरार मौजूद थे कनाडा में, वो किसी और सिटी से बाय रोड आ रहे थे, तो अबरार लेट हो गए। तो कैन यू बिलीव कि मैंने वो शो, जब तक अबरार नहीं आए, लॉरेंस हमारे रिट्स एंटरटेनमेंट के बहुत बड़े ऑर्गेनाइज़र हैं, बड़े प्रमोटर हैं, वो आपको बताएंगे, मैंने कोई 1.5 से पौने 2 घंटे तक अकेले शो चलाया। वाह, बड़ी ज़बरदस्त बात है। अच्छा, मोइन अख्तर और उमर शरीफ दोनों के साथ आपने काम किया, तो ज़्यादा अटैचमेंट किसके साथ रही इन दोनों शख्सियात में? हाँ, बहुत मुश्किल सवाल कर दिया अख्तर भाई आपने। इसके लिए आपने कितनी देर सोचा है ये सवाल करने के लिए, डायरेक्ट कर दिया आपने। नहीं, वो तो मुझे पता है, आप फिलवदी सवाल करते हैं। देखिए, मोइन भाई और मोइन अख्तर साहब मेरे तो मोइन भाई थे और उमर शरीफ साहब मेरे उमर भाई थे, ठीक है ना। बहुत मुश्किल है इनका कंपैरिजन करना। दोनों जो है ना अपने अपने टाइप में, अपने अपने मिजाज के और अपने अपनी सलाहियतों के बादशाह थे। मोइन भाई में एक चीज़ थी कि वो अपने साथ काम करने वाले को कंफर्टेबल कर दिया करते थे।
عمر بھائی میں ایک چھوٹا سا پرابلم یہ تھا کہ وہ ٹینس کر دیا کرتے تھے ساتھ کام کرنے والے کو. اب یہ میں اس لیے بول رہا ہوں, میں کسی برائی کے سینس میں نہیں بول رہا, لیکن مجھے دونوں باتوں کا فائدہ ہوا. معین بھائی جب کمفرٹیبل کرتے تھے تب بھی میں زیادہ سے زیادہ کوشش کرتا تھا. اسٹیج ڈرامے کی 1 لائن لکھ کر کوئی لے آتا تھا, ٹھیک ہے نا, رائٹر, تھوڑے تھوڑے ڈائلاگز ہوتے تھے, اب اس کو بنا لو, امپرووائز کرنا کہتے تھے کہ اس کو بنا لو. اب ہم نے اپنی ٹیلنٹ کے, اپنی صلاحیتوں کا وہاں مظاہرہ کرنا ہے کہ بھائی ہم کیا کر سکتے ہیں, تو یہ نئے نئے جملے, نئی نئی چیزیں وہ ہم بنا رہے ہوتے تھے. عمر بھائی, عمر شریف صاحب, وہ کر دیا کرتے تھے ٹینس. اس کا فائدہ یہ ہوا کہ جب وہ ٹینس کرتے تھے تو وہ میرے لیے بنتا تھا ایک چیلنج, اور اگر آپ چیلنج کو عبور کر جاتے ہیں یا اس کو ون کر جاتے ہیں تو پھر آپ کی ایک انڈیویجول, آپ کی انفرادی پہچان بنتی ہے. تو یہ دونوں چیزیں یہ قدرت کی طرف سے تھیں اور قدرت نے دونوں میں سرخرو کیا الحمدللہ. جی حنیف راجہ صاحب, یہ بتائیں کہ عام طور پر ہمارے جو کامک آرٹسٹ ہیں وہ اپنی ڈریسنگ پہ اتنی توجہ نہیں دیتے, رف ٹف ڈریسنگ کرتے ہیں. آپ کو ہم نے دیکھا آپ ہمیشہ ویل ڈریس رہتے ہیں, یہ انسپائریشن آپ نے کہاں سے لی؟ اصل میں اختر بھائی اس میں ہوتا یہ ہے کہ اس میں انسپریشن نہ بھی ہو تو ضروری نہیں ہے کہ انسپریشن نہ ہو تو آپ بری ڈریسنگ کریں گے, اور اگر ہو کسی سے آپ انسپائرڈ بھی ہیں تو ٹھیک ہے, کوئی بات نہیں. لیکن میری کوئی ایسی انسپریشن کسی سے بھی نہیں تھی. میں کراچی اسکول آف آرٹ میں پڑھتا تھا, میں اسکیچز کرتا تھا, اور میں نئے افق ڈائجسٹ, نیا رخ میں نے لائن ورک اپنے پرنٹ کروائے, اور اس کے بعد عمران ڈائجسٹ میں نے کنٹینیو تقریباً کوئی 6 7 8 مہینے کام بھی کیا, اور شعار ڈائجسٹ آتا تھا, خواتین ڈائجسٹ آتا تھا. اس میں میری یہ چیزیں چھپتی تھیں. یہ جو آپ کا ایستھیٹک سینس ہوتا ہے نا, اچھے کپڑے پہننا, اچھا رہنا, اچھی بات کرنا, یہ آپ کے اندر بلٹ ان ہوتا ہے. آپ پیدا ہونے کے بعد اس کو امپروو ضرور کرتے ہیں, اس کو پالش کرتے ہیں, لیکن اگر بیسکلی آپ کے اندر موجود نہیں ہے تو پھر کوئی کچھ بھی کر لے, کتنا ہی پیسہ دے دے, 6 رنگ کے کپڑے پہن کے گھومے گا آدمی. تو یہ ذاتی میرا اپنا ایک شوق تھا, ہمیشہ رہا ہے. اور جب اتنا پیسے ویسے بھی نہیں ملتے تھے تو جب بھی ہم جو بھی لیتے تھے چیز اچھی لیتے تھے. تو یہ وہ شوق ہے جو کنٹینیو ہے. اچھا, حنیف راجہ کو بریک کہاں سے ملا جب لوگوں میں پہچان ملی؟ ہم نے تو مشہور حنیف راجہ کو دیکھا ہمیشہ, لیکن وہ جب آپ بتائیں جب حنیف راجہ کو فیل ہوا کہ اب دنیا بدل گئی ہے. ہاں دیکھیے, اس میں اختر صاحب یہ ہوا کہ حنیف راجہ کو 3 4 مختلف اسٹیجز میں نا وہ فیم ملا. سب سے پہلے میں مشہور ہو گیا تھا محلے میں جب میں اسکیچز وغیرہ بناتا تھا. وہ محلے کے لیول پہ جو ہے نا ایک ہلکی پھلکی شہرت ہو گئی تھی, تو توجہ مجھے مل رہی تھی. میں اس کا ایک ہوتا ہے نا, ایک آدمی جس کو توجہ ملتی ہے اس کا دماغ خراب ہو جاتا ہے. تو کبھی اس لیے دماغ خراب نہیں ہوا کہ وہ ہمیں بڑی چھوٹی عمر میں ان چیزوں میں لوگ, ارے یار وہ لڑکا ہے, وہ اس پارک کے سامنے والے گھر میں رہتا ہے, وہ لڑکا, وہ یار بڑے اچھے, یار وہ اسکیچز کرتا ہے. وہاں سے مشہور ہو گیا. اسٹینڈ اپ کامیڈی جب شروع کی تو ٹی وی پہ نہیں آئے, کوئی ویڈیوز نہیں آتی تھیں, تو اس لیول پہ شہرت ہو گئی. لوگ مجھے ملتے تھے شاپنگ سینٹرز میں, کیونکہ شوز اتنے ہوتے تھے نا. پہلے شادی بیاہ میں شوز کا بڑا کلچر تھا, تو اس سے مشہور ہوئے. پھر مجھے مل گئے فرید خان صاحب, لیجنڈ کمیڈین. وہ مجھے پھر کمرشل شو میں لے کر گئے. پہلا شو میں نے کمرشل کیا ایک فارماسیوٹیکل کمپنی کا تھا, اور وہ تھا جمشید انصاری مرحوم ٹی وی ایکٹر جو ہیں, انہوں نے ارینج کیا تھا. وہاں سے بڑی شہرت ہوئی تو لوگوں نے مجھے کمرشل شوز میں بک کرنا شروع کر دیا. ایک اسٹیج اور اوپر آ گیا. پھر 90 میں اسٹیج ڈرامہ کیا, استادوں کے استاد ذوالقرنین حیدر صاحب کا لکھا تھا, اور لیاقت سوجا اور شہزاد رضا صاحب تھے اس میں, اور لاہور سے آئے تھے علی اعجاز صاحب. وہاں سے پھر میں آگے بڑھنا شروع ہوا معین بھائی کے ساتھ. اگلے مہینے ڈرامہ کیا ریو آڈیٹوریم میں معین اختر صاحب کے ساتھ, اور لمبی فہرست تھی کاسٹ میں, اس میں ہائی لائٹ ہو گیا. حیدر امام رضوی صاحب نے وہاں دیکھا, ٹی وی کے پروڈیوسر, اور انہوں نے بعد اب باملاحظہ ہوشیار میں بلا لیا. ایک اسٹیپ میں اور اوپر آ گیا. اس کے بعد پھر NTM جو پاکستان کا پہلا پرائیویٹ چینل تھا, وہاں میرا پہلا پاکستان کا کینڈیڈ کیمرہ پروگرام پرینک شو کیسا آیا, جس کی آج تک سب نقل کر رہے ہیں. اس کے بعد جو ہے مجھے ایک آپ یہ سمجھ لیں نیشن وائڈ جو ہے نا ملک گیر سطح پر میری شہرت ہو گئی. اور اس کے بعد اللہ کا کرم رحم ہے, سفر جاری ہے, آج تک سفر جاری ہے. بہت بہت شکریہ حنیف راجہ صاحب, بہت زبردست آپ سے باتیں رہیں, اور انشاءاللہ تھینک یو سو مچ.